अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप यू ऑल आर फाइन। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अरिस्टोटल की कंप्लीट बायोग्राफी। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटे के निशान को प्रेस कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। एरिस्टोटल। फ्रेंड्स, एरिस्टोटल एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर, साइंटिस्ट, मैथमेटिशियन, टीचर एंड राइटर थे। इनकी राइटिंग्स के जो मौज़ूआत हैं उनमें ज़्यादातर फिज़िक्स, मेटाफिज़िक्स, पोइट्री, थिएटर, म्यूज़िक, लिंग्विस्टिक्स, पॉलिटिक्स, एथिक्स वगैरह थे। फ्रेंड्स, एरिस्टोटल 384 BC में यूनान के एक कस्बे स्टैजिरा में पैदा हुए। इनके फादर का नाम निकोमिकस था जो कि रियासत मैसिडोनिया के बादशाह एमेंटास का दरबारी फिजिशियन था। और ये ख्याल किया जाता है कि अरिस्टोटल के जो आबाओ अजदाद थे वो कई नस्लों से इस रियासत के शाही दरबार में एज ए फिजिशियन काम कर रहे थे। अरिस्टोटल के बचपन में ही इनके फादर की डेथ हो गई, लेकिन इसके बावजूद सारी उम्र अरिस्टोटल का इस दरबार के साथ क्लोज कनेक्शन रहा और इसने इस माहौल का काफ़ी असर भी लिया। अरिस्टोटल की मदर का नाम फेस्टस था, लेकिन इसके बारे में हमें कुछ ज़्यादा मालूम नहीं है और ये माना जाता है कि अरिस्टोटल की माँ भी उसके बचपन में ही वफ़ात पा गई थी। इस माहौल ने अरिस्टोटल के माइंड पर काफ़ी गहरा असर छोड़ा और यही वजह थी कि अरिस्टोटल अपने टीचर प्लेटो के अपोजिट डीप फिलोसोफर नहीं बन सका। जब 367 BC में अरिस्टोटल 17 ईयर्स का हुआ तो उसे हायर एजुकेशन के लिए एथेंस भेज दिया गया। इस ज़माने में एथेंस को एकेडमिक सेंटर ऑफ यूनिवर्स माना जाता था और इस शहर में अरिस्टोटल ने प्लेटो की एकेडमी में एडमिशन लिया जो कि पूरे यूनान में आला तरीन दरसगाह थी। यहाँ से तालीम हासिल करने के बाद अरिस्टोटल एक मिसाली आलिम बन गया। अरिस्टोटल प्लेटो की इस एकेडमी से 20 ईयर्स तक कनेक्ट रहा। 347 BC में प्लेटो की डेथ हो गई थी। अरिस्टोटल अपने टीचर प्लेटो का बहुत लाइक स्टूडेंट था, लेकिन प्लेटो की डेथ के बाद वो उसकी एकेडमी का सरबराह ना बन सका। कुछ लोगों का ख्याल है कि जो प्लेटो ने अपनी ज़िंदगी में उसे अपना जानशीन नहीं बनाया तो उसने दिल बर्दाश्त होकर उसकी एकेडमी ही छोड़ दी। प्लेटो ने अपना जानशीन अपने भतीजे स्प्यूसिपस को बनाया था और प्लेटो की डेथ के बाद वही इस एकेडमी का सरबराह बना। और हम सब जानते हैं कि बहुत सारे मामलात में प्लेटो और अरिस्टोटल के अपोजिट आइडियाज़ थे। प्लेटो का ये मानना था कि दुनिया में ख्यालात, फ़लसफ़ा और नकाइस से पाक चीज़ें ही सब कुछ हैं, बट अरिस्टोटल का ख्याल था कि हकीकी दुनिया ज़्यादा मैटर करती है। ग्रीक रियासत के किंग हर्मियस ने अरिस्टोटल को अपने दरबार में बुलाकर मुलाजिम रख लिया। अरिस्टोटल चंद सालों तक उसकी रियासतों में बारी बारी मुकीम रहा और फिर बादशाह की लेपालिक बेटी पैथियस, जो कि बादशाह की भांजी भी थी, से अरिस्टोटल ने शादी कर ली। उनके यहाँ एक बेटी पैदा हुई जिसका उन्होंने नाम पैथियस ही रखा। जब इस बादशाह की रियासतों पर ईरानियों को कब्जा हो गया तो अरिस्टोटल वहाँ से मैसिडोनिया चला गया और नेक्स्ट 4 ईयर्स तक अरिस्टोटल यूनान के मुख्तलिफ इलाकों में सफ़र करता रहा, जहाँ ना सिर्फ वो इल्म हासिल करता रहा बल्कि लोगों को भी तालीम देता रहा। इसी टाइम पीरियड में अरिस्टोटल ने बायोलॉजिकल साइंसेस पर एक्सपीरियंसेस का एक तवील सिलसिला शुरू किया। अरिस्टोटल ने नबातात और हैवानात पर जो एक्सपीरियंसेस तहरीर किए वो इन्हीं दिनों के तजर्बात पर मुश्तमिल हैं। इन्हीं इलाकों में उसकी मुलाकात अपने जैसे एक शख्स थियोप्रास्टस से हो गई और दोनों ने मिलकर साइंसी मैदान में काफ़ी एक्सपीरियंसेस किए। जब एथेंस में अरिस्टोटल ने अपनी एकेडमी लेसियम कायम की तो अरिस्टोटल के बाद इस एकेडमी का सरबराह भी थियोप्रास्टस ही बना। अरिस्टोटल ने इस ज़माने में ना सिर्फ तमाम अलूम का मुताला भी किया बल्कि इन अलूम में इजाफ़ा करने के लिए अपना खातिर ख्वाह हिस्सा भी डाला। फ़िज़िकल साइंसेस में अरिस्टोटल ने एनाटॉमी, एस्ट्रोनॉमी, एम्ब्रियोलॉजी, जियोलॉजी, मेट्रोलॉजी, ज़ूलॉजी का मुताला किया। फ़लसफ़े में अरिस्टोटल ने एस्थेटिक्स, एथिक्स, मेटाफिज़िक्स, साइकोलॉजी, रिटोरिक एंड थियोलॉजी के बारे में काफ़ी ऐसे लिखे। इसके अलावा अरिस्टोटल ने तालीम, गैर मुल्की रस्म व रिवाज, लिटरेचर और पोइट्री का भी मुताला किया। अगर अरिस्टोटल की इन तमाम तहरीरों को जमा कर लिया जाए तो इससे यूनानी अलूम का एक इंसाइक्लोपीडिया तश्कील दिया जा सकता है और यह भी ख्याल किया जाता है कि अरिस्टोटल ही वो वाहिद शख्स था जो अपने ज़माने में मौजूद तमाम अलूम का जानने वाला था। 343 BC में यूनानी रियासत मैसिडोनिया के किंग फिलिप दोम ने अरिस्टोटल को अपने पास आने की दावत दी ताकि वो उसके 13 साला शहजादे सिकंदर, जो बाद में सिकंदर आज़म के नाम से मशहूर हुआ, को तालीम दे सके। किंग ने अरिस्टोटल को अपनी रियासत की शाही एकेडमी का सरबराह भी बना दिया।
اور اسی ٹائم پیریڈ میں ارسطاٹل نے نہ صرف سکندر بلکہ 2 مزید افراد کو بھی تعلیم دی جو کہ بعد میں بادشاہ بنے۔ پلیٹو کے جانشین اسپیسیوس کی ڈیتھ کے بعد جب دوبارہ اس اکیڈمی کی سربراہی کے لیے انتخابات ہوئے تو ارسطاٹل کی بجائے زینوکریٹس اس کا سربراہ بن گیا، اور اس وجہ سے کنگ فلپ کی دلچسپی بھی ارسطاٹل میں کم ہو گئی۔ ارسطاٹل 5 سال تک سکندر کا ٹیوٹر رہا، اور جب سکندر کے فادر کی ڈیتھ ہوئی تو سکندر بادشاہ بن گیا۔ ارسطاٹل ایک فلسفیانہ دنیا تشکیل دینے میں مصروف ہو گیا جس کا مرکز یونان تھا، لیکن بادشاہ بن جانے کے بعد سکندر کا ارادہ ارد گرد کے ممالک فتح کر کے یونان کی سرحدوں کو دور دور تک پھیلانا تھا، اور اسی مقصد کے لیے اس نے تیاریاں بھی شروع کر دی تھیں۔ ارسطاٹل نے یونان کے لیے قومی حکمت عملی ترتیب دی جس کے تحت اس کے خیال میں یونانی ثقافتوں کو وحشیوں سے دور رکھا جا سکتا تھا، لیکن اس کے اپوزٹ سکندر اعظم کا خیال تھا کہ ان غیر یونانی ثقافت کو بھی ان پالیسیوں میں جگہ دینی چاہیے تاکہ غیر یونانی علاقوں میں بھی اپنی حکومت مستحکم کرنے میں آسانی ہو سکے۔ ارسطاٹل کی خدمات کے اطراف میں سکندر اعظم نے ارسطاٹل کو مکمل آزادی دے رکھی تھی کہ وہ سائنسی علوم کے مطالعے اور سائنسی تحقیق کے لیے جتنی چاہے کتابیں وہاں سے حاصل کر لے۔ اس کے بعد سکندر نے اپنی غیر ملکی مہمات کا سلسلہ شروع کر دیا، اور چند ہی سالوں میں اس کی سلطنت جدید البانیہ سے لے کر پاکستان کے کچھ علاقوں تک پھیل گئی۔ اور فرینڈز، کہا جاتا ہے کہ سکندر نے ایک طرف تو پلیٹو کی اکیڈمی کی مدد جاری رکھی اور دوسری طرف اس نے ارسطاٹل کو بھی مشورہ دیا کہ وہ خود بھی اپنی ایک اکیڈمی کھول لے۔ ارسطاٹل نے 335 BC میں ایتھنز میں لیسم کے نام سے اپنا ایک اسکول کھول لیا اور 12 سال تک اسے چلاتا رہا۔ یہاں اپنی باقی ساری زندگی ارسطاٹل نے علم حاصل کرنے اور دوسروں کو تعلیم دینے اور تصنیف و تالیف میں گزار دی۔ اس نے اپنے اسکول میں ایک بے مثال مرکز بھی بنایا جہاں سائنسی تحقیقات کی جاتی تھیں۔ یہاں صبح کے وقت ارسطاٹل اپنے سینئر اسٹوڈنٹس کے ساتھ علمی بحث کیا کرتا اور دوپہر کے وقت اپنے عام قسم کے فلسفیوں اور طالب علموں کو عام موضوعات پر لیکچر دیا کرتا تھا۔ اور فرینڈز، اس زمانے میں ارسطاٹل ہی دنیا کا وہ واحد شخص تھا جس نے سب سے پہلے ایک بہت بڑی لائبریری قائم کی۔ ارسطاٹل کا یہ اسکول ایک طویل عرصے 525 BC تک چلتا رہا، لیکن جب اس علاقے پر جسٹینین کنگ کا قبضہ ہوا تو اس نے اسے بند کرا دیا۔ ارسطاٹل نے 12 ایئرز تک اپنا بہت سارا لٹریری ورک تحریر کیا، اور اس نے بہت سارے مکالمے لکھے جن کے محض چند ٹکڑے ہی صحیح سلامت بچ سکے ہیں۔ ارسطاٹل کے جو مقالہ جات یا مضامین ہم تک پہنچے ہیں وہ عام لوگوں کے مطالعے کے لیے نہیں تھے، بلکہ وہ تو اس کے اپنے اسکول کے طلباء کے کورس کا حصہ تھے۔ اس کے ان مقالہ جات میں فزکس، میٹا فزکس، اخلاقیات، پالیٹکس اور ڈرامہ نگاری کے بارے میں تھے، اور دنیا اگلے 2000 سال تک ارسطاٹل کے ان مقالہ جات سے بینیفٹ حاصل کرتی رہی۔ فرینڈز، ارسطاٹل کی شادی کے 10 سال بعد ارسطاٹل کی پہلی بیوی پیتھیس کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد ارسطاٹل کا رومانس پیتھیا کی غلام لڑکی ہرپلس سے شروع ہو گیا۔ ارسطاٹل نے اسے غلامی سے آزاد کروایا تھا اور بعد میں دونوں نے شادی کر لی۔ اس عورت کا تعلق بھی ارسطاٹل کے آبائی علاقے اسٹیجرا سے تھا۔ ہرپلس سے ایک بیٹا پیدا ہوا اور ارسطاٹل نے اس کا نام اپنے باپ کے نام پہ نکومکس رکھا۔ بعد میں ارسطاٹل نے اپنے مشہور فلسفیانہ کام نکومکیشین ایتھکس کا عنوان بھی نکومکس کی نسبت سے ہی رکھا، لیکن یہ معلوم نہیں کیا جا سکتا کہ یہ نسبت ارسطاٹل کے باپ سے ملتی تھی یا اس کے بیٹے سے۔ فرینڈز، ارسطاٹل اپنا اسکول سکندر اعظم کی وفات تک چلاتا رہا جس کا 323 میں اچانک انتقال ہو گیا تھا، اور اس کے بعد ایتھنز کے شاہی خاندان خود ارسطاٹل کے لیے بھی حالات خراب ہو گئے۔ ایتھنز کے اسمبلی نے یونانی شہری ریاستوں کو سکندر اعظم کے خاندان سے نجات دلانے کے لیے سکندر کے جانشین کے خلاف جنگ شروع کر دی اور جلد ہی اس کو تخت سے ہٹا دیا۔ نئی انتظامیہ نے ارسطاٹل کو بھی نشانہ بنانے کا منصوبہ بنایا اور اس پر الزام لگایا کہ جو ارسطاٹل ہے وہ دیوتاؤں کا احترام نہیں کرتا، اور اسی بنا پر اسے غیر متقی قرار دے دیا گیا۔ یہی وہ الزام تھا جس کے تحت 399 BC میں پلیٹو کے ٹیچر سوکریٹس کو سزائے موت دی گئی تھی۔ اس سے پہلے اس پر مقدمہ چلایا جاتا ارسطاٹل ایتھنز سے نکل گیا اور یوبیا کے جزیرے میں چلا گیا، اور اپنی زندگی کا باقی حصہ اس نے وہیں اپنی دوسری بیوی کے ساتھ گزارا۔ اس علاقے میں جا کر ارسطاٹل کو ڈائجیشن پرابلم ہوئی اور 322 BC میں 63 ایئرز کی ایج میں ارسطاٹل کا انتقال ہو گیا اور اسے اس کی پہلی بیوی کی قبر کے ساتھ دفنا دیا گیا۔ سو فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے ارسطاٹل کی کمپلیٹ بایوگرافی دیکھی۔ ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اسٹے ٹیونڈ فار نیکسٹ ویڈیو۔ اسٹے بلیسڈ، کیپ واچنگ۔ اللہ حافظ۔